अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहनवाज मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दी केयर नर्स। और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। आज मेरे साथ जो मेरे मेहमान मौजूद हैं मलक सरफराज अब्दुल एडवोकेट हैं, और इनसे हम जानेंगे कि जो कोलकाता में जो डॉक्टर के साथ एक इंसिडेंट हुआ है, रेप इंसिडेंट हुआ है, कहा यह जाता है कि ये एक गैंग रेप है। बट इसके पीछे क्या कहानी है, क्या मुहर्रकात हैं, क्या स्टोरी है, क्या क्राइम स्टोरी है, और यहाँ तक पहुँचने के लिए एक माइंडसेट में क्या क्या वाक़यात रुनमा हो सकते हैं, या यहाँ तक पहुँचने में एक माइंडसेट कैसे यहाँ तक पहुँच जाता है कि इस तरह के गैंग रेप और फिर उसके बाद मर्डर, और फिर इस तरह की सिचुएशन हो जाती है जो माशरे के लिए एक बड़ी तकलीफ दा। इस तरह के जो इंसिडेंट होते हैं वो माशरे में एक खौफ और हरास की एक फ़ज़ा छोड़ जाते हैं, और देर तक जो है ना वो माशरा इस तरह के इन्वायरमेंट से नहीं निकल सकता। तो मैं सरफराज अब्दुल साहब से जानना चाहता हूँ कि इस तरह के वाक़यात को रुनमा होने से कैसे रोका जा सकता है, इसकी क्या प्रिवेंटिव मेजर्स हो सकते हैं। तदारक के हवाले से क्या इक़दाम किए जा सकते हैं, और दूसरा ये है कि इसका जो लीगल हवाले से हम इसको कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बुनियादी तौर पर ये देखा जाता है कि जब भी कोई इस तरह का कोई क्राइम कमिट होता है तो जो तफ्तीश का जो पहलू है वो बड़ा कमज़ोर होता है, और सही देखा जाए तो जो इन्वेस्टिगेटिंग जो ऑफिसर्स होते हैं या जो तफ्तीशकार होते हैं वो शायद इस तरह के वाक़यात को मिस हैंडल कर देते हैं, और इस हवाले से उनके पास कोई ख़ास एक्सपर्ट ही नहीं होती, और जिसकी वजह से जो है ना वो केस शुरू से ही ख़राब हो जाता है। और जब वो नाकाफ़ी शवाहिद की बुनियाद पर और डाउटफुल जो है वो इन वाक़यात के हवाले से जब ये चीज़ें जो मुतलका जो जजेस हैं, हजरात हैं, उन तक जाती हैं तो फिर डेफिनेटली जब शक का कोई फ़ायदा होता है या कोई एक लूप होल मिलता है या कोई कमज़ोर तफ्तीश होती है तो उसका डेफिनेटली जो है वो फ़ायदा जो है वो जो मुलज़िम को जाता है। तो जजेस फिर डेफिनेटली वो भी उन्होंने भी लॉ को देखना होता है, और वो लॉ के ही जो है ना वो अम्ब्रेला के नीचे जो है ना वो उसको रिलीज़ कर देते हैं, और फिर जो है ना वो फिर हम माशरे में जो है ना वो इस तरह के वाक़यात के हवाले से जजेस पर उंगलियां उठाना शुरू कर देते हैं। तो इसमें उनका कोई इतना ख़ास कोई रोल नहीं होता। उन्होंने चूँकि सारी हिस्ट्री और सारे जो केस को स्टडी करना होता है, तो जिस तरह की तफ्तीश होगी या जिस तरह की वो विटनेसेस होंगे तो वो मामलात होंगे। तो बहरहाल इसमें मैं समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय ये है कि इसमें इस तरह के हाई प्रोफाइल केसेस में जो वो जो तफ्तीशकार हैं वो मुख्तलिफ़ एस्पेक्ट से उनको इस तरह के जो इंसिडेंट्स की तफ्तीश करनी चाहिए, और तमाम पहलुओं को मद्देनज़र रखना चाहिए, और इसके साथ साथ उनके अंदर एक्सपर्टी होनी चाहिए, वो कम्पिटेंट होने चाहिए टू हैंडल द सच सिचुएशन, टू टेक अप द सच केसेस। तो दूसरा ये है कि इसकी रोकथाम के लिए हमें माशरे के अंदर मुख्तलिफ़ सेमिनार, सिम्पोजियम और मीडिया के थ्रू लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए, और इसमें कानून साजी भी इसमें शामिल है। इसको कानून को इसको मज़ीद सख्त किया जा सकता है, और इस हवाले से लोगों का भी एक जो किरदार है, और इस हवाले से बहुत सारे, यानी कि मैंने जैसे पहले कहा कि आप क्रिमिनोलॉजी को इस जो साइकोलॉजी का जो पर्सपेक्टिव है आप उससे अलग नहीं कर सकते। तो इस तरह के वाक़यात कोई रातों रात कोई जन्म नहीं लेते, इसका एक ख़ास माइंड सेट होता है, और वो माइंड सेट आहिस्ता आहिस्ता पनपता रहता है। तो ये मेरे ख़्याल में जो मेरी मालूमात के हवाले से मुझे ये पता चला कि इस जो क्राइम के अंदर जो मेन जो एक जो रोल है वो वहाँ के जो इस हॉस्टल है, जो कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज, उसका जो रज़ाकार है, यानी पुलिसमैन के हवाले से बात हो रही है। तो वो डेफिनेटली वो इस चीज़ को वॉच करता रहा, और एक चीज़ उसके दिल और दिमाग पे हिट करती रही है, और फिर वो अपनी जिनसी ख्वाहिश की जो है वो तकमील के लिए एक वो चीज़ें उसको वो हवा देता रहा है, और फिर शायद कोई इस तरह की कोई सिचुएशन बनी, कुछ इस तरह के हालात बने
کہ وہ اس کے مائنڈ میں یہ چیز آئی ہے اور پھر وہ پنپتی رہی ہے اور پھر بالآخر اس کی اس جو خواہش جو ہے وہ اس کے جذبات کے اوپر اور اس کی سوچ کے اوپر غالب آ گئی اور وہ بالکل دل و دماغ کھو بیٹھا اور بالکل ایک انسان سے حیوان ہو گیا. اور میرے خیال میں انسان سے حیوان ہونے میں کوئی اتنا وقت بھی نہیں لگتا اگر اس کی اصلاح کی کوئی صورتحال نہ پیدا کی جائے تو. کوشچن میرا یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے کہ کہا یہ جاتا ہے کہ ایک جو میل پرسن ہوتا ہے اس کے سیمن کی جو ایکچوئل جو ہے وہ 15 گرام تک ہو سکتا ہے، لیکن 150 گرام کا سیمن جو ہے نا وہ اس کی جو پیلوک کیویٹی تھی یا ریپروڈکٹیو آرگن تھے وہاں سے لیا گیا. تو اگر کوئی ڈی این اے کی رپورٹ کروانی پڑے یا کوئی آٹوپسی کی اس کی رپورٹ آتی ہے تو اس میں پھر یہ کیسے ڈفرینشیٹ کیا جائے گا کہ اتنے زیادہ لوگوں کا سیمن، یعنی کہ 150 گرام سیمن سے مراد یہ ہے کہ ایک گینگ ریپ ہوا ہے، ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ ایک گینگ ریپ ہوا، تو پھر کیسے ایک لیگل طریقے سے آئیڈینٹیفائی ہو سکے گا کہ کون ہے اور کس نے اس کا ریپ کیا ہے؟ تو اس میں بھی کوئی ملزم کو فائدہ پہنچ سکتا ہے کہ نہیں؟ اصل میں وہ جیسے میں نے پہلے یہ بات کی ہے کہ جو اس طرح کے جو گینگ ریپس وغیرہ کے جو کیسز ہوتے ہیں زیادہ تر اس میں جو تفتیش کار ہیں ان کی ایکسپرٹی چاہیے اور اس میں یہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ بہت سارے عوامل فرما ہے. مثلا یہ ہے کہ یہ جو کیس ہے جو یہ میڈیکل کے مراحل سے گزرتے ہوئے اس کو کتنا ٹائم لگا، کتنے ٹائم کے بعد یہ اس کو ٹیک اپ کیا گیا اور یہ اگر جتنا جلدی ہوگا تو اس کا اتنا ہی رزلٹ اچھا آئے گا. آج کل ایک اچھی ٹیکنالوجی ہیں اور یہ چیزیں جو ہے نا وہ لیب کے اندر ان چیزوں کو پروو کیا جا سکتا ہے، آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جتنا ٹائم جو ہے نا وہ اس میں بڑا ایک امپورٹنٹ ایک رول ہے ٹائم کا. تو جتنا آپ اس کو ڈیلینگ ٹیکٹکس یا ڈیلے کرتے چلے جائیں گے اتنا یہ رزلٹ کو افیکٹ کرتا چلا جائے گا اور ڈیفینیٹلی وہ چیزیں مشکوک ہوتی چلی جائیں گی اور جب چیزیں مشکوک ہوتی چلی جائیں گی اور کنفیوز ہوتی چلی جائیں گی اور وہ ڈیفینیٹلی الٹیمیٹلی پھر وہ ملزم کو اس کا فائدہ بھی اور آج کل تو ایک اچھی ٹیکنالوجی ہے، اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے. اس میں بہت ساری اور چیزیں ہیں جیسے ڈی این اے ٹیسٹ وغیرہ ہے، اس میں فنگر پرنٹس وغیرہ ہیں اور جیو فینسنگ اس میں آ جاتی ہے. تو یہ مختلف ٹولز ہیں، اگر کوئی اچھے ایکسپرٹ اگر تفتیش کار ہوں تو میرے خیال میں اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچایا جا سکتا ہے. یہ ایک منہ چڑھاتا ثبوت ہے مودی سرکار کے اوپر اس طرح سے کہ کیسز کے لیے جو ہے نا وہ نیشنل جو پلانز ہیں ان کو لانا چاہیے اور وہاں ایک سبجیکٹیو ہمارے سبجیکٹس میں جو ایجوکیشنل سبجیکٹس ہیں اور جو ہماری انوائرمنٹس ہے اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. الٹیمیٹلی اگر سوسائٹی میں ہم نے ایک پازیٹیو امپیکٹ لے کر آنا ہے تو آئی ہوپ کہ یہ جو جتنی بھی ٹاک ہوئی ہے یہ آپ کے لیے بڑی پروڈکٹیو رہے گی. ٹھیک ہے، چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا کیونکہ یہی ایک سپورٹ ہے جو آپ میری کر سکتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چاند ظفر، اللہ حافظ. اس طرح سے کہ کیسز کے لیے جو ہے نا وہ نیشنل جو پلانز ہیں ان کو لانا چاہیے اور وہاں ایک سبجیکٹیو ہمارے سبجیکٹس میں جو ایجوکیشنل سبجیکٹس ہیں اور جو ہماری انوائرمنٹس ہے اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. الٹیمیٹلی اگر سوسائٹی میں ہم نے ایک پازیٹیو امپیکٹ لے کر آنا ہے تو آئی ہوپ کہ یہ جو جتنی بھی ٹاک ہوئی ہے یہ آپ کے لیے بڑی پروڈکٹیو رہے گی. ٹھیک ہے، چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا کیونکہ یہی ایک سپورٹ ہے جو آپ میری کر سکتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چاند ظفر، اللہ حافظ.